बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रईस इकबाल है और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बहार उर्दू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम इल्म बयान की तीसरी किस्म पढ़ेंगे यानी मजाज मुरसिल। अब मजाज मुरसिल फर्स्ट ईयर के सिलेबस में तो शामिल नहीं है। इल्म बयान की इब्तदाई दो किस्में शामिल हैं यानी तशबीह और इस्तारा। लेकिन मजाज मुरसिल मुकाबले के इम्तहानात के हवाले से यानी पब्लिक सर्विस कमीशन या FPSC फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन या SS के इम्तहान के लिए जो तलबा तैयारी कर रहे हैं तो इनके लिए ये बहुत ही एक अहम हिस्सा है ग्रामर का। उनको समझने की ज़रूरत है क्योंकि मुख्तलिफ़ मारूज़ियाँ इसमें से आ जाती हैं। और वैसे भी जो उर्दू का तालिब इल्म है, चाहे वो फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट है या चाहे वो MA का तालिब इल्म है या वो किसी पेपर की तैयारी कर रहा है, सर्विस कमीशन की तैयारी कर रहा है, तो उसको तशबीह इस्तारे के बाद मजाज मुरसिल का भी इल्म होना चाहिए क्योंकि ये भी एक इल्म बयान की सूरत है। तो अब हम इसको मिसालों के साथ और मजाज मुरसिल की सूरतों के साथ देखेंगे क्योंकि हम अक्सर नसर के अंदर या शेर के अंदर हम ये सूरतें देखते हैं लेकिन हमें इसका इल्म नहीं होता। तो मजाज मुरसिल इसकी तारीफ़ हम देख लेते हैं क्योंकि ये मजाज मुरसिल और इस्तारा में बिल्कुल मामूली सा फ़र्क है। इस्तारे की तारीफ़ हमने पढ़ी थी कि जब किसी लफ्ज़ को मजाजी मैनी की बजाय जब किसी लफ्ज़ को मजाजी मैनी में इस तरह इस्तेमाल किया जाए कि उसकी हकीकी और मजाजी मैनी में तशबीह का ताल्लुक़ हो तो इस्तारा कहलाता है। ये बिल्कुल उसके उलट है। नहीं, जब कोई लफ्ज़ मजाजी माना में इस तरह इस्तेमाल हो कि हकीकी और मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक़ ना हो यानी कोई और ताल्लुक़ पाया जाए तो इसको मजाज मुरसिल कहते हैं। ये इस्तारे के उलट बन जाती है इसकी तारीफ़, क्योंकि इस्तारा में तशबीह का ताल्लुक़ मौजूद होता है जबकि मजाज मुरसिल में तशबीह का ताल्लुक़ मौजूद नहीं होता, मजाज मुरसिल कहलाता है। ये मुख्तलिफ़ अशार के अंदर हम ये सूरतें देखते हैं और इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें उसमें इस्तेमाल होती हैं। मजाज मुरसिल की मुख्तलिफ़ अंदाज़ इस्तेमाल होते हैं। मजाज मुरसिल की वैसे तो काफ़ी सारी सूरतें हैं लेकिन जो आम तौर पर हमारी शायरी के अंदर या नसर के अंदर सूरतें इस्तेमाल होती हैं उनकी तादाद तकरीबन 10 है। तो हम देखेंगे कि वो किस अंदाज में इस्तेमाल होती हैं मुख्तलिफ़ सूरतें, या हम अक्सर बोल चाल के अंदर या तहरीर के अंदर उनको किस तरह से पढ़ते हैं। तो सबसे पहली सूरत, और ये सूरतें ऐसी हैं कि जो आपको सबसे पहले याद होनी चाहिए, तरतीब के साथ याद होनी चाहिए। फिर आप अगर कोई शेर के अंदर इस तरह की कोई मिसाल देखते हैं तो आसानी से आप समझ लेंगे। पहले हम इन सूरतों को देख लेते हैं। 10 सूरतें हैं। पहली सूरत है जुज़ बोल के कुल मुराद लेना। दूसरी सूरत है कुल बोल के जुज़ मुराद लेना। तीसरी सूरत है सबब बोल के मुसब्बब मुराद लेना। चौथी सूरत है मुसब्बब बोल के सबब मुराद लेना। पांचवी सूरत है ज़र्फ़ बोल के मज़रूफ़ मुराद लेना। छठी सूरत है मज़रूफ़ बोल के सबब मुराद लेना। सातवीं सूरत है माजी की हालत से ताबीर करना। आठवीं सूरत है मुस्तकबिल की हालत से ताबीर करना। नवीं सूरत है आला बोल के सहब आला मुराद लेना। और 10वीं सूरत है तज़ाद का इलाका। अब हम इनको समझते हैं कि ये सूरतें किस अंदाज में शेर या नसर के अंदर इस्तेमाल होती हैं। मसलन जुज़ बोल के कुल मुराद लेना। अब इसकी मैंने यहाँ छोटी सी मिसाल लिख दी है। अक्सर हम बोल चाल के अंदर इस तरह की बात करते हैं। मसलन एक मौलवी साहब कहते हैं कि अलहम्द पढ़कर सुनाओ। अब मौलवी साहब का मतलब ये नहीं होता कि वो सिर्फ अलहम्द लफ्ज़ ही पढ़े, ये एक जुज़ है। मुराद मौलवी साहब की ये होती है कि वो पूरी सूरत सुनाई जाए यानी अलहम्द शरीफ मुकम्मल सुनाई जाए, लेकिन वो ये नहीं कहता कि मुझे मुकम्मल अलहम्द शरीफ या अलहम्द सूरत सुनाओ, बल्कि वो कहता है कि जी अलहम्द सुनाओ। अब यहाँ पर जुज़ बोला गया है यानी अलहम्द बोला गया है लेकिन मुराद उससे पूरी सूरत है। इसी तरह की एक और मिसाल मैं आपको देता हूँ कि मीर तकी मीर का एक शेर है कि जिस सर को गरूर आज है यहाँ ताजवरी का, कल उस पे यही शोर है फिर नौहा गरी का। तो यहाँ पर जिस सर को गरूर है, अब यहाँ सर मुराद सर कहा जा रहा है लेकिन मुराद दरअसल इंसान ही है, यानी सर बोल के एक मुकम्मल शख्सियत मुराद ली जा रही है। तो इस तरह जुज़ बोल के कुल मुराद लेना ये मजाज मुरसिल की एक सूरत है, यानी हम कोई छोटा लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं लेकिन मुराद उससे हमारी एक बड़ी बात होती है, यानी अलहम्द कह के पूरी सूरत मुराद लेना या सर बोल के मुकम्मल जिस्म मुराद लेना। तो ये जुज़ बोल के कुल मुराद की एक सूरत है। इसी तरह कुल बोल के जुज़ मुराद लेना, यानी हम बात तो मुकम्मल की करते हैं लेकिन दरअसल हम इशारा जुज़ की तरफ कर रहे होते हैं। मसलन कोई आदमी डॉक्टर साहब के पास जाता है तो डॉक्टर उसकी नब्ज़ चेक करता है। ये मैंने एक फ़िक्रा लिख दिया है कि डॉक्टर ने मरीज़ की नब्ज़ पर हाथ रखा। अब यहाँ पर मरीज़ की नब्ज़ पर हाथ नहीं रखा जाता
بلکہ مریض کی نبض پر صرف انگلیاں رکھی جاتی ہیں، یا انگلیوں کے بھی صرف پور ہوتے ہیں، انگلیوں کی صرف آگے والا حصہ ہوتا ہے، پورا ہاتھ نبض نہیں چیک کرنے کے لیے رکھا جاتا۔ تو یہاں دراصل انگلیاں کا اشارہ نہیں کیا جا رہا، انگلیوں کے بارے میں بات نہیں کی جا رہی، بلکہ ہاتھ، یعنی ہاتھ بولا جا رہا ہے لیکن مراد دراصل انگلیاں ہیں۔ تو اس طرح کا اکثر ہم دیکھتے ہیں شاعری کے اندر بھی اور ہماری نثر کے اندر بھی انداز استعمال ہوتا ہے کہ کل بولا جاتا ہے اور جز مراد لیا جاتا ہے۔ تیسری اس کی صورت ہے سبب بول کے مسبب مراد لینا۔ سبب کہتے ہیں وجہ کو، اور مسبب کہتے ہیں اس وجہ کے نتیجے میں جو ایک ہم نتیجہ اخذ کرتے ہیں، یعنی مسبب نتیجہ کہلائے گا اور سبب وجہ۔ تو سبب بولا جاتا ہے لیکن مراد ہمارا اس سے نتیجہ ہوتا ہے، جیسے آج بادل خوب برسا، تو یہاں پر وجہ بول کر نتیجہ مراد لیا جا رہا ہے۔ اب بادل نہیں برستا، بادل جو ہے یہ دراصل سبب ہے، اس میں سے پانی نکلتا ہے، اس میں سے بارش برستی ہے، لیکن یہ نہیں کہا جا رہا کہ آج بارش برسی، بلکہ ایسا کہہ دیا جاتا ہے کہ آج بادل خوب برسا، یعنی اس میں دیکھیں کہ سبب، بادل سبب ہے، سبب بول کر اس کی بارش مراد لی جا رہی ہے، یعنی مسبب مراد لیا جا رہا ہے۔ تو اس طرح سبب بول کے مسبب مراد لینا، یہ اس کی تیسری قسم ہے۔ چوتھی صورت ہے مسبب بول کے سبب مراد لینا، یعنی ہم اس کے اندر نتیجہ بولتے ہیں جبکہ مراد ہماری وجہ ہوتی ہے۔ یہ بالکل تیسری صورت کے الٹ ہے۔ جیسے آگ جل رہی ہے، تو یہاں پر آگ نہیں جلتی، ہم دیکھتے ہیں کہ دراصل لکڑیاں جل رہی ہوتی ہیں، لیکن ہم کہہ دیتے ہیں کہ آگ جل رہی ہے، حالانکہ آگ تو نہیں جلتی۔ آگ تو دراصل وجہ ہے، اصل میں نتیجہ جو ہے جس کی وجہ سے آگ جل رہی ہے، جو دراصل سبب ہے وہ تو لکڑیاں ہیں، یعنی لکڑیاں سبب ہیں اور مسبب جو ہے وہ آگ ہے۔ تو اس طرح سے آگ بول کے ہم نے دراصل ان لکڑیوں کا جلنا مراد لیا ہے، تو یہ الٹ ہے سبب بول کے مسبب مراد لینا کے۔ اسی طرح پانچویں صورت ہے ظرف بول کے مظروف مراد لینا۔ ظرف برتن کو کہتے ہیں، اور مظروف جو برتن کے اندر چیز موجود ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں۔ اب ہم نام تو برتن کا لیتے ہیں لیکن ہماری مراد اس کے اندر والی چیز سے ہوتی ہے، جیسے اس نے بوتل پی ہے۔ اب بوتل تو شیشے کا ایک برتن ہے، شیشے کا ایک ڈھانچہ ہے، یہ کسی اور چیز کا ڈھانچہ ہے، تو وہ تو نہیں کھائی جاتی یا پی جاتی۔ ہم اس کے اندر کا جو ایک مواد ہوتا ہے، اس کے اندر جو پانی ہے یا اس کے اندر اگر کوئی چیز ہے تو ہم وہ پیتے ہیں، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ اس نے بوتل پی ہے۔ اب اس میں برتن بولا جا رہا ہے لیکن مراد ہماری دراصل اس کے اندر کا پانی ہے یا اس کے اندر کا جو مشروب ہے، کہنا وہ چاہتے ہیں کہ اس نے بوتل پی ہے۔ تو بوتل نہیں پی جاتی بلکہ اس بوتل کے اندر کا پانی پیا جاتا ہے۔ تو ظرف بولا جا رہا ہے، برتن بولا جا رہا ہے، لیکن اس کے اندر کی چیز جو ہے وہ مراد لی جا رہی ہے۔ اسی طرح مظروف بول کے سبب مراد لینا، مثلا اندر کی چیز بولی جاتی ہے اور مراد باہر کی چیز ہوتی ہے، برتن مراد ہوتا ہے، جیسے پانی اٹھا لاؤ، ہم اکثر بولتے ہیں پانی اٹھا لاؤ۔ اب پانی نہیں اٹھایا جاتا بلکہ وہ جو ہے برتن اٹھایا جاتا ہے جس کے اندر پانی ہوتا ہے، اس لیے مظروف بول کر سبب مراد لینا، یعنی برتن میں جو چیز موجود ہے وہ بولی جاتی ہے جبکہ مراد اس کی برتن سے ہوتی ہے۔ اسی طرح ماضی کی حالت سے تعبیر کرنا، یہ ترتیب سے آپ اسی طرح سے یاد کریں گے۔ ماضی کی حالت سے تعبیر کرنا، کسی پرانے تعلق سے ہم جب کسی کو پکارتے ہیں، ہندوستان سے اگر کوئی آدمی آئے یعنی کسی کی نسبت سے اس کو بہت عرصے کے بعد بھی اسی طرح سے پکارا جاتا ہے، جیسے ہجرت کے وقت جو لوگ پاکستان میں تشریف لائے تھے یا پاکستان سے ہندوستان گئے تھے، تو آج بھی ان کو ان کے نام کی بجائے ان کے ماضی سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہاں پر کہا جاتا ہے کہ جی ہاں جی جلندری صاحب، تو جلندری دراصل جالندر سے آنے والے لوگ تھے، اب ان کو کچھ عرصہ گزر چکا ہے، کئی سال گزر چکے ہیں، لیکن اب بھی ان کو نام کی بجائے ان کی نسبت سے پکارا جاتا ہے، یعنی ان کو ماضی کی حالت سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ ان کا تعلق ماضی میں کس چیز سے تھا یا کس علاقے سے تھا۔ تو ماضی کی کسی حالت کو پکار کر دراصل ہم جب کسی کو بلاتے ہیں تو وہ ہے ماضی کی حالت سے تعبیر کرنا، یعنی کسی کے پرانے تعلق سے اس کو پکارنا۔ آٹھویں قسم ہے مستقبل کی حالت سے تعبیر کرنا، کہ ہم کسی کی اس وقت کی صورتحال کو دیکھ کر اس کے مستقبل کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جیسے اگر کوئی طالب علم MBBS کی تعلیم حاصل کر رہا ہے، یا ہمارے پاس طالب علم ہوتے ہیں جو میڈیکل یا جو ہے وہ بایو کی تعلیم حاصل کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم ان کو ڈاکٹر صاحب کہہ کر پکار رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ ابھی ڈاکٹر بنے نہیں ہوتے، ابھی انہوں نے ڈگری حاصل کرنی ہوتی ہے، ابھی انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کرنی ہوتی ہے، اس کے بعد وہ جا کر ڈاکٹر بنتے ہیں، لیکن ہم ان کو ابھی سے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں۔ یا کوئی MA کا امتحان دے رہے تو ہم اس کو پروفیسر صاحب کہہ کر پکارتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی مستقبل کی حالت کو پکار رہے ہیں، ابھی تک وہ اس نے مقام حاصل نہیں کیا، تو مستقبل کی حالت سے بھی اکثر تعبیر کیا جاتا ہے۔ اسی طرح اعلیٰ بول کے
सहब आला मुराद लेना, ये इसकी नवी किस्म है। मसलन कलम तलवार से बेहतर है, तो इसमें बात कलम और तलवार ये जो यानी आला है, कलम एक आला है, तलवार एक आला है, तो हमारी मुराद कलम और तलवार से नहीं है बल्कि सहब कलम से और सहब तलवार से। यानी जिसके पास कलम है, मुराद जो लिखारी हैं, जो अहले कलम है, वो अहले तलवार से कहीं बेहतर है। तो मुराद हम कहना अहले कलम और अहले तलवार को चाहते हैं, उनकी बात करते हैं, लेकिन यहाँ हम अहले कलम और अहले तलवार लिखने की बजाय कलम और तलवार का जिक्र कर रहे हैं। तो इस तरह आला बोलकर सहब आला मुराद लेना। तजाद का इलाका, अक्सर होता है कि हम किसी को तंजन पुकारते हैं और उसको इस अंदाज में पुकारते हैं, तंज करते हैं, वरना मुराद हमारी उसके उलट होती है। मसलन अगर कोई स्टूडेंट, कोई तालिब इल्म क्लास में देर से आता है, तो हम उसको कह देते हैं कि बड़ा जल्दी आ गए हो तुम। अब हालांकि वो देर से आया है, लेकिन हम उसको कह रहे हैं कि बड़ा जल्दी आ गए हो, तो ये उसको तंजन उलट कहा जा रहा है, मुतजाद बात की जा रही है। तो ये भी एक मजाज मुरसल की किस्म है। यानी हम किसी बेवकूफ़ को अरस्तु कह देते हैं कि यार तुम बड़े अरस्तु हो, यानी तंज हम उसके ऊपर कर देते हैं, तो वो दरअसल क्या है कि जी हम उसको मुतजाद बात कर रहे होते हैं। जैसे वो गालिब का एक शेर है, इसी से हम इख्तिताम भी करेंगे आज के हमारे टॉपिक का, कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, है उस जूद पशेमा का पशेमा होना। अब जूद पशेमा कहते हैं जल्द पछताने वाला, लेकिन यहाँ गालिब महबूब का जो तज़किरा कर रहे हैं, तो महबूब तो पछताया ही नहीं, महबूब को तो कोई फिक्र ही नहीं थी। कहना गालिब ये चाहता था कि महबूब को बिल्कुल मेरी फिक्र ही नहीं है, वो बिल्कुल पछताया ही नहीं। तो तंजन वो कहता है कि है जूद पशेमा का, यानी जल्द पछताने वाले का पछताना। तो ये तंजन, गालिब तंजन इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस तरह की अक्सर मिसालें हमें अशार से भी मिल जाती हैं। तो ये 10 इकसाम हैं, 10 हालतें हैं मजाज मुरसिल की। इसको इसी तरतीब के साथ अगर याद कर लिया जाए और इसकी मिसाल को याद कर लिया जाए, तो बड़ी आसानी के साथ हम ये समझ सकते हैं। तो इंशाल्लाह अगले लेक्चर के अंदर हम इल्म बयान की जो चौथी किस्म है, यानी किनाया जो है, कनाया जो है, उसको हम पढ़ेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।